अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। सबसे पहले मेरी दुआ है कि आप दुनिया भर में जहां कहीं भी हों खैरियत की बेहतरीन हालत में हों। सामीन, पाक भारत कशीदगी के बाद हालात पाकिस्तान में जो सियासी हैं वो भी तब्दील हो रहे हैं और इस गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान पीटीआई को से कम 4 बड़े रिलीफ मिले हैं। वो कौन से हैं वो उस हवाले से आज बात करेंगे। इसके अलावा इमरान खान की जो अब मुलाकात हुई है उसमें जो इमरान खान का लहजा है वो बड़ा तब्दील है, उसके हवाले से बड़ी बातें की जा रही हैं। वो क्या मामलात हैं उस पर बात करते हैं। इसके अलावा कमल शोजब और इमरान खान साहब की हमशीरा मोहतरमा अलीमा खान साहिबा के दरमियान वीडियोज सामने आई हैं जिसमें कमल शोजब ने अलीमा खान साहब के खूब जनाब क्लास ली है और खूब बुरा भला कहा है। ये क्या मामलात हैं, क्या असल सूरत हाल है, इसके हकाइक मैंने दोनों वीडियो आपके सामने पेश कर देनी है जिससे आपको बड़ी आसानी से अंदाजा आप लगा सकेंगे कि मामलात कहां चल रहे हैं। सबसे पहले जनाब के इमरान खान साहब की पार्टी को कम से कम 4 बड़े रिलीफ मिले हैं। तो यह ख्याल किया जा रहा है कि शायद जो हमारी स्टैब्लिशमेंट है उसको पहली मर्तबा अंदाजा हुआ है कि कौम जब साथ खड़ी होती है तो फिर कामयाबियां होती हैं, और जब कौम आपके साथ नहीं होती तो आपको पाकिस्तान के अंदर से भी और बाहर से भी बुरा भला कहा जाता है, बल्कि गालियां तक पड़ती हैं। तो इस कौम की मोहब्बत को इंजॉय किया है एस्टेब्लिशमेंट ने पहली दफा, खास तौर पर एस्टेब्लिशमेंट की जो मौजूदा क़यादत है उसको पहली दफा अवाम की तरफ से वाकई जिसे ठंडी हवा है वो मिली है। अब वो नहीं चाहते कि इमरान खान के साथ कुछ ज्यादा बिगाड़ा जाए, कि वो जो 10 हफ्तों से मुलाकातें बंद थी, किसी सूरत नहीं मिलने दिया जा रहा था, रास्ते में नाके लगाए जाते थे, आगे गुजरने नहीं दिया जाता था, पुलिस की भारी नफरी होती थी, कशीदगी होती थी, घसीटा जाता था, बालों से पकड़ा जाता था। इस मर्तबा ऐसा नहीं हुआ। पहले इत्तला मिली कि नाके लगे हुए, लेकिन वो थोड़ा सा इसको जनाब नॉर्मल जाहिर करना चाहते थे कि जनाब नाके तो पहले भी होते थे ताकि कल को जो खास तौर पर कानूनी पेचीदगी उनके खिलाफ पैदा हो सकती हैं तो उनको जस्टिफाई किया जा सके। लेकिन बहरहाल गाड़ी समेत अलीमा खान साहिबा और उनकी बहनों को जनाब जाने दिया गया जेल के दरवाजे तक, और आगे भी कोई खास मज़ाहिमत नहीं हुई, कोई 4 घंटे इंतजार नहीं करवाया गया जिस तरह के हम आदी थे या हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जनाब देखें नाका लग गया तो अब शाम तक मगरिब तक जनाब यही तमाशा रहेगा। ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। आराम से उनको जाने दिया गया, जेल के अंदर भी आराम से भेज दिया गया। अच्छा, फिर भी यकीन नहीं था कि अब भी मुलाकात होगी या नहीं होगी, लेकिन फिर मुलाकात करा दी गई और खासी अच्छी खासी तसल्ली बख्श जनाब मुलाकात हुई। तो ये पहला रिलीफ है जनाब जो मुलाकात कराने दी गई है। दूसरा जो सबसे बड़ा रिलीफ वो के पेरोल पर रिहाई, इमरान खान की दरखास्त थी कि पेरोल पर उनको रिहा किया जाए। ये इमरान खान की तरफ से नहीं बल्कि अली अमीन गंडापुर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से थी। ये दरखास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की थी और इस पर एतराज लगाकर इसको साइड पे फारिग कर दिया गया था। इत्तला ये थी कि उस पर उसको जनाब वापस कर दिए कि इस पर एतराजात बहुत हैं। लेकिन अब जनाब खबर आई है कि उसको सुबह के लिए जनाब बाकायदा लगा दिया गया है। अब एतराजात के साथ उसकी समाअत होगी। ये नहीं है कि इमरान खान कोई फौरी तौर पर पेरोल पर रिहा हो जाएंगे या क्या हो जाएगा, लेकिन कम से कम एक ऑप्शन है और इस ऑप्शन को जिंदा रखा गया है। और इस जिंदा रखने का मकसद भी एस्टेब्लिशमेंट का कि जनाब वो नहीं चाहती कि मजीद एस्केलेशन हो, बहुत ज्यादा हालात बिगड़े, मजीद कशीदगी हो। इंडिया के साथ आपका सीज फायर हो गया तो वो पाकिस्तान के साथ भी शायद सीज फायर करना चाहते हैं। लेकिन इससे जो नून लीग की हुकूमत है और पीपल्स पार्टी वो बहुत ज्यादा परेशान है और वो मुसलसल जनाब रोड़े अटकाने में लगी हुई है। अब वो किस हद तक रोड़े अटका सकते हैं ये तो वक्त बताएगा। तीसरा रिलीफ में जनाब आपको बताऊं, सियासी कैदी रिहा होना शुरू हो गए हैं। पिछले हफ्ते के दौरान मतलब आपको मैंने बताया था कि मियां इबाद फारूक जो नंबर 1 जनाब सस्पेक्ट था और जिसके खिलाफ सबसे ज्यादा गुस्सा था इस्टेब्लिशमेंट को कि जनाब वो बहुत ज्यादा सख्त है और बहुत ज्यादा एक्टिव था, वो रिहा होके घर पहुंच गया। हालांकि उसको भी 10 साल सजा सुनाई गई थी, लेकिन वो भी बहरहाल जमानत पर रिहा होकर घर पहुंच गए। इसके अलावा मियां महमूद और रशीद के जनाब जो दामाद हैं वो भी जनाब अकरम उस्मान साहब साबिक MP हैं, वो भी रिहा होकर घर पहुंच गए अनएक्सपेक्टेडली। और कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में मोहतरमा डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, सेनेटर एजाज चौधरी और महमूद रशीद भी रिहा हो जाएंगे। अच्छा, महमूद रशीद साहब के हवाले से यह भी है कि वो खुद भी जेल में थे और उनके दामाद भी जेल में थे। उनको भी ऑफर की गई थी कि जनाब आप जमानत की दरखास्त दायर करें,
اب ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کو جناب ریجیکٹ کر دیا جائے، 2 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں آپ کو، تو اب آپ کی رہائی کے امکانات ہیں۔ لیکن ان کا کہنا یہ تھا کہ میرے داماد کو ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں جیل سے باہر آؤں اور میری بیٹی کا جو خامند ہے وہ میری وجہ سے جیل کے اندر ہو، تو وہ پہلے رہا ہوگا تو پھر اس کے بعد میں اپنی رہائی کے حوالے سے سوچوں گا۔ اچھا، بلکہ ان سب رہنماؤں کا بشمول شاہ محمود قریشی، ان کی خواہش یہ ہے کہ پہلے عمران خان رہا ہوں، وہ بعد میں رہا ہوں، لیکن عمران خان کی خواہش یہ ہے کہ نہیں، پہلے یہ جو رہنما ہیں یہ رہا ہو جائیں، اس کے بعد ان کی رہائی کی بات ہو۔ تو بہرحال اس قسم کی صورتحال چل رہی ہے۔ یہ جناب تیسرا ایک بڑا ریلیف تھا۔ چوتھا جناب توشہ خانہ کے حوالے سے کہا جا رہا ہے۔ اچھا، توشہ خانہ کی کیس جناب فروری سے دن رات سماعت ہو رہی تھی، اور جناب اس کو بڑی جلدی کنکلوڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ جلد سے جلد سزا سنائی جائے، تاکہ اس کی وجہ کہ القادر ٹرسٹ کیس میں اگر سزا ضمانت ہو جاتی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے یا سپریم کورٹ سے جا کر، تو کم از کم نیا ایک کیس تیار ہو۔ لیکن اب اس کو جناب اس کی ضرورت نہیں محسوس کی گئی، اور فروری کے بعد یہ مسلسل 10ویں سماعت ہے جو ملتوی کر دی گئی ہے۔ جیل سماعت تھی، لیکن کہا گیا کہ نہیں، جیل سماعت نہیں ہوگی، بلکہ وہ جناب اسلام آباد کی جو کورٹ ہے اس میں سماعت ہو۔ یہ 4 بڑے ریلیف ہیں جناب۔ اور دوسری طرف عمران خان صاحب کا لہجہ بھی تبدیل ہو گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ وہ ایک بات بہت تلخ کہی تھی اس نے، بات تو یاد نہیں، یاد ہے لہجہ اس کا۔ تو عمران خان صاحب کا لہجہ، لیکن میں ابھی تھوڑی دیر میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ عمران خان لہجے تبدیل کرنے والا نہیں ہے۔ یہ جناب عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے بعد عمران خان کی بہنوں علیمہ خان صاحبہ نے ڈائریکٹ جناب اپنا میسج عمران خان کا پہنچایا۔ پہلے تو یہ ہوتا تھا نا کہ وکیل ملاقات کرتے تھے اور وہ کہتے تھے عمران خان کے کہ صرف مودی پر بات کی ہے اور جناب اسٹیبلشمنٹ پر بات نہیں کی، گورنمنٹ پر بات نہیں کی، تو وہ کہتے دیکھیں یہ ہو نہیں سکتا کہ عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ یا پاکستان کی گورنمنٹ کے حوالے سے بات نہ کی ہو، تو یہ سنسر کر رہے ہیں۔ لیکن اس مرتبہ خود محترمہ علیمہ خان صاحبہ نے خود ملاقات کی 11 ہفتے بعد، اور پھر خود آ کر اس کا پیغام بھی دیا۔ لیکن یہ آپ کی غلط فہمی ختم ہونے والی ہے۔ پہلے میں آپ کو جناب وہ پیغام پڑھ کر سناتا ہوں، اور ٹویٹر پر خاص طور پر جو پیغام جو محترمہ علیمہ خان صاحبہ نے آ کر کہا، اس کے کہنے کے 2 پارٹ تھے۔ ایک پارٹ انڈیا کے حوالے سے تھا، ایک پاکستان کی داخلی سیاست کے حوالے سے تھا۔ تو جناب جو ٹویٹر پر پہلا پیغام عمران خان کا جاری کیا گیا ہے وہ صرف ہندوستان کے حوالے سے ہے، اس میں پاکستان کی ڈومیسٹک پولیٹکس کی صورتحال نہیں ہے، لہٰذا ایک اور ٹویٹ بھی کسی وقت بھی آ سکتا ہے، صبح کو گھنٹے تک 2 گھنٹے تک عمران خان کا پھر پورا پیغام ہوگا۔ تو جو ٹویٹ ہے سب سے پہلے میں وہ سناتا ہوں۔ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ پاک بھارت حالیہ کشیدگی نے ایک بار پھر ثابت کیا کہ پاکستانی ایک بہادر اور خوددار قوم ہیں۔ عمران خان کہتے ہیں میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ فوج بھی میری ہے اور یہ ملک بھی میرا ہے۔ جس طرح ہمارے جوانوں نے فضائی اور زمینی سرحدوں پر مودی کو شکست دی، ویسے ہی پاکستانی عوام خصوصاً سوشل میڈیا نے دنیا بھر میں شکست دی۔ مودی نے پاکستان میں سویلین بچوں، عورتوں، بزرگوں اور تنصیبات کو ٹارگٹ کر کے بزدلی کا مظاہرہ کیا، جس کا ہماری فورسز نے بہترین جواب دیا۔ ہم ان بزدلانہ حملوں میں شہید ہونے والے سویلینز اور ملٹری آفیشلز کی فیملیز کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ عمران خان کہتے ہیں میں پاک فضائیہ سمیت تمام فوجی جوانوں کو پروفیشنلزم اور بہترین کارکردگی دکھانے پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے مودی کی طرح سویلین اور سول تنصیبات کو ٹارگٹ کرنے کی بجائے پاکستان پر حملے میں شامل طیاروں اور تنصیبات کو کامیابی سے تباہ کر کے کامیابی حاصل کی۔ عمران خان کہتے ہیں نریندر مودی پاکستان سے سخت نفرت کرتا ہے، اور دوران جنگ پاکستانیوں کے بے خوف رویے نے مودی کے غصے کو مزید ابھارا ہوگا۔ وہ سخت غصے میں ہوگا اور انتقام لینے کے لیے دوبارہ ویسا ہی فالس فلیگ کرنے کی کوشش کرے گا جیسا جموں کشمیر میں کیا، جس کے لیے ہمیں محتاط اور تیار رہنا ہوگا۔ جس کے میں 2019 میں بھی اس حوالے سے پیشین گوئی کر چکا تھا۔ مودی کی پوری کوشش ہوگی کہ پاکستان کو معاشی سطح پر بھی نقصان پہنچائے۔ کسی بھی نئے حملے کی صورت میں قوم کو تیار اور متحد رہنا ہوگا۔ عمران خان پوری قوم کو متحد رہنے اور پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہونے کی بات کر رہے ہیں۔ عمران خان کہتے ہیں یہاں تھوڑا سا ٹلٹ ہو رہا ہے، چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں۔ عمران خان کہتے ہیں دوران جنگ فوری رد عمل دینا انتہائی ناگزیر ہوتا ہے۔ جنگیں 60% تک اعصاب سے لڑی جاتی ہیں، اور اسی لیے ایسی لیڈرشپ کا ہونا انتہائی اہم ہے جسے قوم کی حمایت حاصل ہو
اور جو فوری طور پر بڑے فیصلے کرنے اور کسی بھی حملے کا جواب دینے کی طاقت رکھتی ہو۔ حالت جنگ میں فوج کو عوام کی حمایت کی بہت ضرورت ہوتی ہے اور قوم کا مرال بہت اہمیت رکھتا ہے، جو فوج کا سہارا بنتا ہے۔ اس لیے میں مسلسل اس بات پر زور دیتا آیا ہوں کہ ہمیں اپنے لوگوں کو آئسولیٹ نہیں کرنا چاہیے اور نظام انصاف کو زندہ کرنا چاہیے۔ یہ جناب اڈیالہ جیل سے اپنے اہل خانہ سے ملاقات کے بعد جو عمران خان صاحب نے انٹرویو دیا، اس کا ایک جناب ہلکا سا خلاصہ تھا جو میں نے پیش کیا۔ اچھا، یہ ہے پارٹ فرسٹ۔ اب محترمہ علیمہ خان صاحبہ نے آ کر جو اس کا جو دوسرا پارٹ ابھی آئے گا اس حوالے سے بھی بات کی ہے۔ علیمہ خان کہتی ہے عمران خان نے کہا ہے کہ پاکستان کو مکمل ڈکٹیٹرشپ میں ڈال دیا گیا ہے، عدالتوں میں فرد واحد کا حکم چل رہا ہے، ججز کو سرکاری ملازم بنا کر عدلیہ کی آزادی اور پاور چھین لی گئی ہے۔ فرد واحد کون ہے؟ وہی جناب جنہیں جنگل کا وہ بادشاہ۔ اب عمران خان ہو اور مصلحت میں بولے نہیں، یہ ہو نہیں سکتا۔ عمران خان کہتے ہیں کہ سویلینز کے ملٹری کورٹس میں ٹرائل کی منظوری 26ویں آئینی ترمیم کا نتیجہ، اس فیصلے نے پورے پاکستان کو جناب جگ ہنسائی کا باعث بنا۔ علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ شریف خاندان مریم نواز مودی کے خلاف بیان دینے کی بجائے ہمارے پیچھے پڑی ہے، ان کا سب سے بڑا دشمن پاکستان میں عمران خان ہے۔ ہم یہاں خاندانی سیاست کرنے کے لیے نہیں آئے بلکہ صرف اپنے بھائی کی رہائی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، اور جو ہی عمران خان رہا ہوتا ہے تو ان کا کہنا یہ تھا کہ وہ یہ سیاست میں نہیں ہے اور نہ شامل ہوں گی، بلکہ وہ گھر بیٹھ جائیں گی اور وہ میڈیا کے سامنے بھی نہیں آئیں گی۔ اچھا، ایک بات میں اور آپ کو کہوں، دیکھیں معاملات تو ختم ہونے آج نہیں ہوں گے تو کل ہوں گے، لیکن یہ حکمران شرمندہ بڑے ہوں گے۔ یعنی وہ خاتون جناب جو اپنے بھائی کی پیروی کے لیے، ان کی رہائی کے لیے آواز اٹھاتی ہے اور جو 2 سال تک ماری ماری پھرتی ہے، وہ کہتی ہیں کہ میرا نام 42 مقدمات میں شامل کیا جا چکا ہے، 42 مقدمات اس کے خلاف اس وقت تک قائم ہو چکے ہیں۔ معلوم پڑا ہے کہ عمران خان سے ملاقات کے بعد ان کا پیغام باہر لا کر بتانے کی وجہ سے میرا نام اتنے مقدمات میں شامل کیا گیا۔ تو جناب عمران خان کا لہجہ تبدیل، لیکن یاد رکھیے گا وہ فرد واحد کے خلاف بات کرے گا، اور جو آنے والا ٹویٹ ہے اس میں جناب نہ صرف حکومت بلکہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی آئینہ کم از کم لازمی دکھایا جائے گا۔ اچھا، دوسری طرف جناب مخصوص نشستوں کا کیس، سنی اتحاد کونسل کے وکیل کا 11 رکنی بینچ پر اعتراض۔ اس حوالے سے جسٹس امین الدین نے کہا کہ آپ کو 30 تاریخ پر اعتراض یاد آیا ہے۔ اس کے جواب میں وکیل فیصل صدیقی کا کہنا تھا پہلی سماعت پر ہمیں نوٹس ہی نہیں تھا، دوسری تاریخ پر جنگ ہو گئی اور تیسری آج ہے۔ اس پر جسٹس امین الدین خان کا کہنا تھا اگر نوٹس نہیں ملا تھا تو نہ آتے۔ لیکن بہرحال ایسا لگتا ہے، ایسے جو مختلف کورٹ رپورٹرز بتا رہے ہیں کہ جسٹس امین الدین خان بڑے جناب فرنٹ پہ فٹ پہ جا رہے ہیں، کھیل رہے ہیں، اور ان کی خواہش یہی لگتی ہے کہ وہ جلد از اس کا فیصلہ سنائیں۔ حالانکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ اس وقت تک امپلیمنٹ ہی نہیں ہوا، لیکن نظر ثانی کی ان کو جناب بڑی جلدی ہے۔ لیکن جسٹس وکیل فیصل صدیقی کے اعتراض پر انہیں جناب ان سے پوچھا گیا کہ اچھا چلے ہم کل تک اس کو پوسٹ پون کرتے ہیں، اب کل تک اعتراضات تحریری جمع کرا دیں۔ انہوں نے کہا نہیں، مجھے 2 دن چاہیے۔ اب 2 دن جب ہوئے تو آگے جناب چھٹیاں شروع ہو جاتی ہیں ہفتے کی، تو اس پر انہوں نے کہا ہے جی کہ اچھا چلیں ٹھیک ہے، پیر کو اب اس کی سماعت ہوگی۔ اس حوالے سے آگے کیا رد عمل آتا ہے اس کا اندازہ ہو جائے گا۔ لیکن دوسری طرف سپریم کورٹ اسی ڈگر پر دکھائی دیتی ہے جہاں انہیں کھڑا کیا گیا تھا۔ جسٹس عائشہ کا اختلافی فیصلہ اپلوڈ نہ ہونے کا معاملہ، سپریم کورٹ میں نئے ضوابط لاگو، کسی بھی بینچ کے سینئر ترین جج کی منظوری کے بغیر کسی اختلافی یا اضافی نوٹ کو سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر شائع نہیں کیا جائے گا۔ چیف جسٹس نے پالیسی آپشن بھی جاری کرا دی، ججز سے رائے بھی پوچھ لی۔ یعنی اس وقت جتنا مکروہ کردار اس وقت چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کر رہے ہیں، شاید ہی کوئی کر رہا ہو۔ یہی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تھے، جب وہ بینچز میں بیٹھتے تھے اور اپنے اختلافی نوٹ جاری کرتے تھے تو وہ سب سے پہلے جناب اپلوڈ ہوتے تھے، اس وقت کوئی ضرورت نہیں تھی۔ لیکن یاد رکھیے گا 2 چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ایک تو یہ جو جتنے بھی یہ قانون اور ضوابط بنا رہے ہیں یہ سارے ان کی جناب پھندا ثابت ہوں گے، ان کی جناب اپنے راہ میں روڑے ثابت ہوں گے۔ اس سے عمران خان کا کیا جانا ہے، یہ کسی اور کا کیا جانا ہے، یہ سپریم کورٹ کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی۔ اور دوسری بات، یہ جج جو اس وقت جناب ایک مخصوص راہ پہ چل رہے ہیں یہ شرمندہ ضرور ہوں گے۔ صنم جاوید کو گزشتہ روز عدالت پیش کیا گیا، اس کا کہنا تھا ہم غدار نہیں حق گو ہیں، ہمارا کوئی کاروبار ہندوستان میں نہیں، نہ ہی ہمیں مودی کی مذمت سے خوف آتا ہے۔ غدار وہ ہیں جو ظالم کے خلاف لب کشائی سے کتراتے ہیں۔ شکر ہے پاک فضائیہ کا جنہوں نے قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ اور ان کا کہنا یہ تھا کہ پاک فضائیہ
सियासत में भी हिस्सा नहीं लेती और उनको सामने आना चाहिए। दूसरी तरफ मार्का हक में भारतीय जारहियत के खिलाफ पाकिस्तानी अफवाज ने जो भरपूर जवाब दिया, इस दौरान जो शहादतें हुई उसकी तफसील जारी कर दी गई है। इस दौरान 11 जवानों ने जाम शहादत नोश किया, जबकि भारतीय जारहियत का जवाब देते हुए 78 एहलकार जख्मी हुए, 40 शहरी भी शहीद हुए। बहरहाल एक एतराज था कि जनाब स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ शहीद, इसी तरीके से दीगर रहमान शहीद और दीगर शोहदा का नाम नहीं लिया जा रहा था। बहरहाल एक मसलियत थी कि जब अपना नुकसान हो भी चुका होता है तो पहले दुश्मन को जवाब दिया जाता है, उसको ठिकाने लगाया जाता है और फिर आकर बाकी अपने इंटरनल सूरत हाल को ठीक किया जाता है। लेकिन बहरहाल ये वो सपूत हैं पाकिस्तान के कि जिन्होंने अपनी जान देकर पाकिस्तान की इज्जत, पाकिस्तान की आन और पाकिस्तान की खुददारी को का तहफ़्फ़ुज़ किया। मेहरबानो कुरैशी साहबजादी हैं शाह महमूद कुरैशी साहब की, वो कहती हैं जब कौम मुत्तहिद हो तो उसे कोई शिकस्त नहीं दे सकता। मेरे वालिद ने जेल से खत लिखा है जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर दुश्मन मुल्क के साथ सीज फायर हो सकता है तो क्यों ना हम अपने मुल्क में एक सियासी सीज फायर करें, क्योंकि एक मजबूत घर ही आपको बेहतरी की जानिब ले जा सकता है। लेकिन अब डिपेंड करता है क्या हुकूमत वाकई इंटरनल सीज फायर चाहती है या नहीं चाहती। एक अब तक जो आसार नजर आ रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट अब चीज़ों को एस्केलेट नहीं करना चाहती। वो कहते हैं कि पहले इंटरनली हमारा बहुत नुकसान हो चुका है, अब हम मजीद अफोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन जो इस सिस्टम की बेनिफिशरी हैं, वो चाहे जनाब नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, उनकी शदीद ख्वाहिश है कि कारोबार ऐसे ही चलता रहे, वो ऐसे ही हुक्मरान रहें। लेकिन अब क्या होता है ये आने वाले चंद दिन बहुत अहम है। दूसरी तरफ जनाब कमल शोजब जो पीटीआई वुमेन विंग की चेयरपर्सन है, सरबराह है, उनकी तरफ से जनाब एक एतराज किया गया कि मोहतरमा अलीमा खान साहिबा ने क्यों कहा कि गोहर कौन होते हैं, कौन गोहर हैं, कोई गोहर नहीं है, इमरान खान जनाब पार्टी के चेयरमैन है। ये किस तनाजुर में किया गया था। लेकिन लगता ऐसे है कि इस वक्त उन्होंने अपनी पोजीशन कमल शोजब ने चेंज कर ली है, थोड़ी सी अपने आप को जनाब किसी साइड पर टिल्ट कर लिया। जितना उन्होंने इसके हवाले से रिएक्ट किया है, उनका रिएक्ट बनता नहीं था। मोहतरमा अलीमा खान साहिबा ने जेन्युइन बात की थी। बात यह थी कि जनाब हुकूमत जो है वो मशवरा करना चाहती है पीटीआई से, और उसके लिए जनाब गौहर साहब से बात हो रही है। उनका गौहर कौन, ये तो इमरान खान साहब से बात होनी चाहिए। और गौहर साहब जब चेयरमैन बने थे तो उस वक्त वो खुद कहते थे कि नहीं जी, असल चेयरमैन तो इमरान खान है, मेरे पास तो ये एक अमानत है और मैं कोई काम इमरान खान की मर्जी के बगैर नहीं करूंगा। अब यही बात अगर अलीमा खान कहती हैं कि गौहर जो है इमरान खान की मर्जी के बगैर कोई फैसला नहीं कर सकते, या हुकूमत गौहर से पूछकर जनाब जो पीटीआई को मुतमईन नहीं कर सकती, इस बात पर कमल शोजब साहिबा क्यों नाराज हुई हैं। सबसे पहले देखें कि मोहतरमा अलीमा खान साहिबा ने क्या कहा था। सर, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने असेंबली में तकरीर करते हुए कहा कि मैं पीटीआई के साथ बैठने को तैयार हूँ। आज सुनने में आ रहा है कि उनका राब्ता हुआ है मिनिस्टर गौहर से। आप समझते हैं इमरान खान के बगैर पीटीआई को उनके साथ बैठना चाहिए? वो किसके साथ बैठ रहे हैं? इमरान खान के साथ तो चीफ मिनिस्टर को नहीं मिलने दे रहे, और ये बैठना चाहते हैं किसके साथ? गौहर के साथ। आपके चेयरमैन है इमरान खान चेयरमैन है, इमरान खान चेयरमैन है और वो जेल में है और उनको आपने बंद किया हुआ है। हमारी मुलाकातें बंद की हुई हैं। आप हमें यहाँ कोर्टों के अंदर मुझे इश्तिहारी बनाया हुआ है। आपका जोर औरतों के ऊपर चल रहा है। मोहतरमा अलीमा खान साहिबा ने बिल्कुल असूली बात की कि नहीं, असल इमरान खान है, पार्टी इमरान खान है, इमरान खान और अवाम का ताल्लुक है। ये जो इवन एमपीएस एमएनएस हैं, इरकान पार्लियामेंट है, या इस वक्त जनाब जो अपोजिशन या पार्टी के ओहदेदारान हैं, वो अज खुद कोई फैसला नहीं कर सकते, वो कंप्रोमाइज नहीं कर सकते, वो इमरान खान की जेल पर अपनी जाती जनाब रवाबित उस्तवार नहीं कर सकते। उन्होंने असूली तौर पर कहा था। लेकिन जवाब में कमल शोजब ने क्या कहा, जरा सुने। हमने इसको बिखरने नहीं देना, ये इसकी ओनरशिप है, ये पीटीआई हमारी फैमिली है। मुझे तो बहुत तकलीफ हुई आज अलीमा खान साहिबा ने कहा कि जी कौन गौहर, इमरान खान चेयरमैन है। इमरान खान तो बानी चेयरमैन है भाई, उन्होंने ही गौहर को नॉमिनेट किया, उन्होंने उनको चेयरमैन बनाया। अगर आपके तंजीम के ओहदों की इज्जत नहीं होगी तो आप कौन सा डिसिप्लिन फॉलो करेंगे? बैरिस्टर गौहर चेयरमैन है, वो जिस वक्त मीटिंग करता है, चेयर करता है, हम उसकी रिस्पेक्ट करते हैं, वो हमें मौका देता है बोलने का, हम बोलते हैं। आप अभी इस वक्त मेरी रिस्पेक्ट में मैं जो कह रही हूं वो मान रहे हैं, इसलिए ये नहीं है कि मैं आपकी कोई बड़ी रिश्तेदार हूं या मुझसे आपको बड़ी मोहब्बत है।
इसलिए कि आपको इमरान खान की इस पार्टी के डिसिप्लिन को फॉलो करना। आप कहते हैं कि इमरान खान ने इनको विमेन विंग का सदर लगाया, ये विमेन विंग का डिसिप्लिन लेके चल रही है, हम इसलिए इसके ओहदे की रिस्पेक्ट करेंगे, चाहे शक्ल XYZ कोई भी हो। आप इमरान खान के डिसीजन की रिस्पेक्ट करें। कोई कौन होता है उठ के उसको कहने वाला जी ये तो मुंशी है फलाना, ये बातें करने वाली टके टके के लोग हैं, उठ के जो है वो बदतमीजियां कर रहे हैं। जो इमरान खान के उधर गेट के ऊपर जो है वो ड्यूटियां देते थे बतौर गेट कीपर, वो उठ के पार्टी के चेयरमैन को बेइज्जत कर रही है, ट्वीट्स में कह रहे हैं कि जी ये मुंशी है, इसकी ये औकात है। मैं तो अलीमा आपा से लड़ूंगी अब जिस दिन मुझे नजर आएंगी कि या तो आप अनाउंस करें कि आप सियासत में आ गई हैं, और अगर आप खान साहब की फैमिली है तो प्लीज आप पार्टी को फिर बर्बाद मत करें बाहर से बैठ के। ये क्या तरीकेकार है कि आप मतलब यहां पर आप देखें, मैं आप लोगों को अगर ओहदे की इज्जत ही नहीं है, तंजीम कोई चीज ही नहीं। मैं कबल शोजब साहिबा को मशवरा दूंगा कि बेहतरी इसी में है कि इस वक्त भी वो माजरत कर लें। उन्होंने गलत काम किया है, कारकुन बिपरे हुए हैं, उनके खिलाफ बातें कर रहे हैं, और वो कहें कि मुझे सियाको सवाब का अंदाजा नहीं था। अब मैंने मोहतरमा अलीमा खान साहिबा की सारी वीडियो देखी है और मुझे अंदाजा हुआ है तो बिल्कुल दुरुस्त बात कर रही हैं, लिहाजा मैं अपने अल्फाज वापस लेती हूँ, माजरत करती हूँ, तो शायद मामलात बेहतर हो जाएं। लेकिन अगर वो स्टांस लेती हैं तो वो इस वक्त जनाब कारकुनों के निशाने पर हैं, वो कारकुनों की नज़रों से गिर चुकी हैं, और जो वर्कर और आवाम की नज़रों से गिर जाए वो कभी उठ नहीं सकता। सामीन, ये मेरी अब तक की गुजारिशात थी। मुझे अपने इस चैनल को अपनी मोहब्बतों और दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद।